नाज़रीन वेलकम बैक टू प्राइम मिनिस्टर ऑनलाइन। और कॉलर्स बहुत हैं हमारे साथ, पूरे पाकिस्तान से लोग कॉल कर रहे हैं। कॉलर ही से आगाज करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब है हमारे साथ? जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, कौन साहब हैं, कहाँ से? राजा साबिर बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से जी। जी राजा साहब पूछिए अपना सवाल वज़ीर आज़म से। मेरा सवाल जनाब वज़ीर आज़म से ये है जी कि आपकी हुकूमत को 3 साल गुजर गए हैं। जी राजा साहब, आपका दावा है कि आपने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, जैसे आपने 18वीं तरमीम का जिक्र किया है, एनएफसी अवार्ड का जिक्र और दीगर बड़े बड़े काम आपने किए हैं। लेकिन अवाम के हकीकी मसाइल जो है महंगाई, बेरोजगारी, सेहत, तालीम, बिजली, इस हवाले से कोई ठोस पेशरफ्त हमें 3 साल में कहीं नजर नहीं आई। क्या हम ये तवक्को कर सकते हैं कि इन मसाइल के हल के लिए आप अगले 2 साल में कुछ कर पाएंगे, या फिर आप भी जनरल परवेज मुशर्रफ की तरह आवाम को खुदाफिज कह देंगे? और साथ ही साथ मुझे ये बता दें कि जो हाल ही में आपने दौरा किया है इंडिया का, इसमें कश्मीर का जिक्र न होने के बराबर किया है, इसकी क्या वजह है? बहुत शुक्रिया राजा साहब, बहुत अच्छा सवाल। जी जनाब, 2 सवाल। मेरा ख्याल है कि खावर साहब ने जो सवाल किया, पहले मैं कश्मीर का दे दूं क्योंकि ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो वो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि मेरा और डॉक्टर मनमोहन सिंह के साथ जो मुलाकात हुई है, ना कि सिर्फ जो अभी हुई है, हर मुलाकात में हमने तमाम कोर इश्यूज़, आउटस्टैंडिंग इश्यूज़, खावर साहब से मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ का मकसद क्या होता है, कोर इश्यूज़ का मकसद क्या होता है कि बग़ैर कश्मीर के इशू के रिज़ॉल्व किए आगे मामलात नहीं चल सकते। तो इसलिए आज मैंने सेनेट में भी कहा है कि कुछ मीडिया ने लिखा है कि कश्मीर का हमने बात नहीं की। मैंने ये कहा है कि वी डिस्कस्ड ऑल इश्यूज़, ऑल आउटस्टैंडिंग इश्यूज़, ऑल कोर इश्यूज़ इंक्लूडिंग कश्मीर। तो पहली तो ये बात है। दूसरा सवाल ये है कि 3 साल में उन्होंने कहा कि आपने बहुत बड़े बड़े तो काम किए हैं, आवाम को रिलीफ देने के लिए आपने कौन से काम किए हैं और अगले 2 साल में क्या, अगले 2 साल में आपके पास क्या प्लान है? तो मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हम वो, आपने जो जनरल मुशर्रफ का हवाला दिया, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ये पहली दफ़ा कामयाब नहीं हुई और हर दौर में कामयाब होती रही है, और ये पार्टी जो है 4थी मरतबा हुकूमत बना रही है। तो इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि हमारा जो आवाम के साथ ताल्लुक़ है वो बहुत डायरेक्ट ताल्लुकात हैं। तो इसलिए मैं ये आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आइंदा 2 साल है उसमें हम रिलीफ देने के लिए हिकमत अमली बना रहे हैं, और आई हैव ऑलरेडी गिवन द डायरेक्शन टू द मिनिस्टर फॉर फाइनेंस कि उसके लिए आप एक जामे प्रोग्राम बनाकर कैबिनेट में ले आएँ, ताकि हम कोशिश करना चाहते हैं उनको गैस में, उनको बिजली में, उनको जॉब्स में, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस में, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हम उनको सपोर्ट करें। आपने कहा बना रहे हैं हिकमत अमली, लोग तो एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी एक हिकमत अमली बन चुकी होगी, वो जानना चाहते हैं वो क्या है, कैसे इम्प्लीमेंट करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का, उसके लिए हमने हाउस टू हाउस सर्वे कराया है और उस पर पावर्टी का डिटर्मिन किया है कि कितनी पॉपुलेशन है जो पावर्टी लाइन में या बिलो पावर्टी लाइन वो रह रही है। उसके लिए हमने फाइनेंशियल असिस्टेंस का किया है, उसके लिए हमने वसीलाए हक प्रोग्राम जो है वो हमने किया है। उसके साथ हम लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस के लिए, लाइफ इंश्योरेंस हम कर चुके हैं, हेल्थ इंश्योरेंस के लिए हम कर रहे हैं। और इसी तरीके से मैंने ये भी वहाँ उनको डायरेक्शन दी है कि उन लोगों के लिए जिनकी सर्वे हो चुकी है, उनको हम क्या सपोर्ट कर सकते हैं इन इलेक्ट्रिसिटी एंड इन गैस, कुछ ऐसे स्लैब मुकर्रर कर दिए जाएं टैरिफ में जो उनको फ्री मिलने चाहिए उन लोगों को जो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से जॉब्स की भी आप ही क्वेश्चन पूछेगा। जी कौन साहब है हमारे साथ ऑनलाइन फोन पे? हेलो जी जी, अपना नाम बताइए, कहाँ से? मैं यासिर बशीर एडवोकेट बोल रहा हूँ जी, कलर सईदा तहसील रावलपिंडी से। जी प्लीज यासिर साहब पूछिए। मैं कुछ अर्सा कराची में गुजरा है, तो मेरा प्राइम मिनिस्टर साहब से सवाल जो है वो कराची की सिचुएशन के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछना यह है कि टारगेट किलिंग जो कराची में हो रही हैं आए दिन, और हर इवेंट के बाद हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर साहब हैं वहां तशरीफ लेकर जाते हैं, निगोशिएट करते हैं, और एंड ऑफ द डे मसलत तो हो जाती है और मसालत भी हो जाती है एलाइज की, लेकिन कराची के हालात जो इंडस्ट्रियल हब है और हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज की बुनियाद है पाकिस्तान में,
وہاں کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیوں امپروو نہیں ہو رہی، جبکہ ایک جنرل نصیر اللہ بابر نے اس سے پہلے وہ امپروو کیا ہے، اور روزانہ جو فاٹا کے کلنگز ہیں اور فاٹا کے جو نقصانات ہیں۔ یاسر صاحب آپ کا سوال بڑا سمجھ آ گیا، بہت شکریہ۔ بنیادی طور پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیمپرری حل نکلتا ہے، مصالحت ہو جاتی ہے، صلح ہو جاتی ہے، لیکن کوئی سسٹینیبل سولوشن کراچی کے حالات کا نہیں نکلتا۔ کراچی جو ہے وہ اکنامک ہب ہے، میں ان سے ایگری کرتا ہوں، اور ہمارا کنسرن کراچی کے لیے اس لیے زیادہ ہے کہ بینگ اے اکنامک ہب تو ٹوٹل اکانومی ڈیپینڈ کرتی ہے کراچی کے اوپر، اور اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے براڈ بیسڈ گورنمنٹ وہاں قائم کی ہے، ایم کیو ایم کی بھی، اے این پی کی بھی، اور پیپلز پارٹی کی بھی، اور پی ایم ایل فنکشنل کا بھی ہمارا وہاں کوارڈینیشن ہے، کولیشن گورنمنٹ ہے۔ ہم اس لیے چاہ رہے تھے کہ تاکہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ مل کے اس مسائل کا حل کر سکیں۔ نیچرلی اس وقت اوور آل ایک جو ہم جنگ میں شامل ہیں، دیٹ از وار آن ٹیررزم اینڈ ایکسٹریمزم، اس کا جو ہٹ ہے وہ کراچی کو بھی ہو رہا ہے، تو وہ کراچی از ناٹ اے سٹی، اٹ از اے منی پاکستان۔ لیکن اس منی پاکستان میں پرائم منسٹر صاحب جو چیزیں آ رہی ہیں، اور جو لوگوں نے بھی سوالات ہمیں بھیجے ہوئے ہیں کہ آپ بتا سکتے ہیں کہ کراچی میں امن کب ہوگا، اور فیفن کی ایک این جی او کی رپورٹ آئی ہے کہ پچھلے 3 ماہ میں 454 ڈیتھس ہوئی ہیں پولیٹیکل وائلنس کی آل اکراس پاکستان، اور کراچی میں بھی ہوئی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ لسٹیں آپ کے پاس ساری موجود ہیں جو ڈفرینٹ پارٹیز کی ہیں، لیکن پولیٹیکل ریکانسیلیشن کے پیچھے اپلیکیشن آف رول آف لا کو کمپرومائز کیا جا رہا ہے۔ یہ اس سے میں اتفاق نہیں کرتا کہ جہاں تک یہ آپ سمجھیں کہ لسٹیں موجود ہونے کے باوجود ہم پولیٹیکل ریکنسیلیشن کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وی شوڈ گیو پروٹیکشن ٹو کرمنلز، اس لیے دیٹ آئی ٹوٹلی ڈس ایگری، مگر ہم یہ آپ کو ایشورنس دیتے ہیں کہ جو بھی کرمنلز ہوں گے دے ول براٹ ٹو جسٹس، اور جو پولیٹیکل جن کا مینڈیٹ ہے اگر وہ ہمارے ساتھ نہ ہوں تو آپ اس کو ریزالو نہیں کر سکتے۔ اس کا آنسر از ٹوٹلی پولیٹیکل اینڈ وی آر ہینڈلنگ پولیٹیکل۔ اسد احترام جو سوال تھا ان کا ایڈوکیٹ یاسر صاحب کا کہ ٹیمپرری ٹروس ہو جاتا ہے، میں مانتا ہوں کوئی پرماننٹ مگر پرماننٹ حل کے لیے وی آر ان دا مڈل آف وار، اس کو اوور آل آپ سچویشن میں اس کو ایگزامن کریں، یہ صرف کراچی کا حل نہیں، انہوں نے فاٹا کی بات بھی کی ہے کہ فاٹا میں بھی یہ ہو رہا ہے، تو اٹ مینس کہ اٹس اوور آل سچویشن، اور جب اوور آل سچویشن کنٹرول ہوگی کراچی کو بھی اس کا کالرز بہت ہیں، وزیر اعظم بڑا پریشر ہے مجھ پہ۔ جی کون صاحب ہے ہمارے ساتھ آن لائن؟ جی السلام علیکم، بولیے کون صاحب ہیں، بولیے۔ ہیلو ہیلو جی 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 پلیز بولیے کون صاحب ہیں؟ ہیلو سر جی بولیے نا، اپنا نام بتائیں۔ میں نے ناصر شاہ بات کر رہی ہوں جی، حاصل پور سے۔ جی جی میں وزیر اعظم صاحب سے کوئی ذاتی بات تو نہیں ہے جس طرح یہ سارے بہن بھائی؟ نہیں آپ سوال پوچھیے پلیز، اپنا سوال پوچھیے۔ آپ کون صاحبہ بول رہی ہیں؟ جی کون صاحبہ؟ ناصرہ۔ جی ناصر بھائی سوال پوچھیے اپنا وزیر اعظم سے، وزیر اعظم سن رہے ہیں۔ سوالات تو جی سارے بہن بھائی پاکستان سے پوچھ ہی رہے ہیں، میں نے تو اپنی ایک ذاتی بات کرنی ہے، بس تھوڑی سی دیر میں ختم کر دوں گی۔ جی پلیز۔ وہ یہ ہے کہ میں بہاری میری شادی ہوئی تھی، اور میں اور میرا بیٹا اس وقت 18 سال کا ہے، تو میرے میاں کی جو پراپرٹی ہے، جو میرا جہیز ہے، جو میرا گھر ہے، جو میرے میاں کی ساری ذاتی چیزیں ہیں، وہ میری اسی گھر میں ہیں جن پہ میرے دیور جو ہیں وہ قابض ہیں۔ تو میری وزیر اعظم صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ڈی سی او بہاری سے یہ آرڈر کریں کہ وہ پلیز مجھے میری چیزیں تو واپس دے دیں، جس میں میں اپنا گھر بنا سکوں، اپنے بیٹے کی تعلیم جاری رکھ سکوں، اور خود زندگی جو ہے وہ سکون سے گزار سکوں۔ ناصر جی آپ کی کمپلینٹ، یہ میرا سوال جو ہے یہ وزیر اعظم صاحب تک پہنچ چکا جی ہوگا، جی آپ کا سوال، آپ کی کمپلینٹ وزیر اعظم پاکستان تک پہنچ گئی ہے، مے بی ہی لائکس ٹو کامنٹ آن اٹ۔ میں نے آپ کا جو آپ نے بات کی ہے میں نے سن لی ہے، میرا سٹاف سارا اس وقت موجود ہے یہاں، وہ نوٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ایکشن لیں گے۔ پرائم منسٹر صاحب اس سوال کے اندر ایک گہرا سوال اور چھپا ہوا ہے کہ جو جنرل بریک ڈاؤن آف لا اینڈ آرڈر اور فیلئر آف دا ایڈمنسٹریٹو مشینری ٹو ڈیلیور، آپ کتنے ایسے مسائل فون کال پہ لے کے حل کریں گے، سسٹم کب بہتر کریں گے آپ؟ لا اینڈ آرڈر پرائمریلی اٹس اے ڈیوٹی آف دا پروونشل گورنمنٹس، اور انشاءاللہ پروونشل گورنمنٹس جو ہیں ان کو ہم کہیں گے کہ وہ اس کو بہتر افیکٹو طریقے سے حل کریں، اور لوگوں کے جو گریونسز ہیں ان کو گراس روٹ لیول پہ حل کریں۔